तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदह, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको कुरान मुक़द्दस की एक ऐसी छोटी सी मुबारक सूरत के बारे में बताता हूँ जो इस मुबारक सूरत का कारी होता है, इस मुबारक सूरत का आमिल होता है, इस मुबारक सूरत को पढ़ने वाला होता है, इस पर अमल करने वाला होता है और फिर अमल के हवाले से मदावमत वाला होता है, उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे बड़े बड़े 4 इनाम अता फरमाते हैं। एक तो जो लोग उसको छोड़ गए हों वो दोबारा उसके कदमों में आके गिरते हैं। जो उससे ताल्लुक़ तोड़ गया हो, उसे छोड़ गया हो, उससे नाराज़ हो, वो ख़ानदान में से हो, बीवी बच्चों में से हो, दोस्तों में से हो, रिश्तेदारों में से हो, या कोई अपने बिज़नेस और कारोबार के हवाले से कोई ऐसे गाहक हों या ऐसे कस्टमर हों जो उससे ताल्लुक़ तोड़ के गए होंगे, वो दोबारा ज़लील और रुसवा होकर उसके कदमों में आएंगे। दूसरे नंबर पर अल्लाह ताला उसको रिज़्क़ हलाल वाफर वसी मिक़दार में अता फरमाएंगे। तीसरे नंबर पर अल्लाह ताला उसकी इज़्ज़त और मोहब्बत और हैबत लोगों के दिलों में सब में डाल देंगे। लोग उससे मोहब्बत करेंगे, उसकी इज़्ज़त करेंगे। चौथे नंबर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दूसरों की हदायत का ज़रिया बना देंगे, उसकी इस्लाह फरमा देंगे और उसको रूहानी तौर पर, ईमानी तौर पर भी तरक्की नसीब होगी। ये इतना बड़ा अमल है, क्योंकि हमारा जो ज़िंदगी का मिशन है वो यही है कि हम उम्मत की हालत जो देखते हैं इस वक्त के मुसलमान अपने ईमान तक को बेच रहा है चंद टकों की खातर, चंद पैसों की खातर। ना हलाल की तमीज़, ना हराम की तमीज़। अपने ईमान से, आमाल से बेपरवाह होकर ऐसे ऐसे आमाल के लिए लोग जाते हैं। एक खातून ने पिछले दिनों मुझे कॉल की। मैं वैसे कॉल्स अटेंड नहीं करता, मसरूफियत होती है, बस वो समझे कि उनकी किस्मत थी या मेरी गलती थी कि मेरे हाथ में मोबाइल था तो मैंने कॉल्स ले ली, और वो यके बाद दीगरे 2-3 बार कॉल आई। तो उस मोहतरमा ने, लाहौर की थी वो, तो उस मोहतरमा ने मुझे कहा कि पीर साहब एक मसला है तो मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। मैंने कहा जी मुझे वॉइस मैसेज कर दें, मैं व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज देखता हूँ, बारी से जवाब दे देता हूँ। कॉल्स अटेंड करने का मेरे पास वक्त नहीं होता, कॉल पे बात करने का। कहती नहीं, 1 मिनट मेरी बात सुन ले। मैंने कहा जी अब ले लिया कॉल तो बता दें जल्दी से मुझे। कहने लगी जी मेरी बहू है तो मैं उसको तलाक दिलवाना चाहती हूँ। तो मैं उनकी बात सुन के कांप गया। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ है बहू को? कहती जी उसने मेरे बेटे को काबू कर लिया, मेरा बेटा मुझसे दूर हो गया। मैंने कहा जी क्या दूर हुआ? तो कहने लगे कि मैं उसको मना करती हूँ कि बीवी को पैसे नहीं दो, वो बीवी को पैसा देता है, खर्चा देता है। मैं उसको मना करती हूँ कि इसको मेके नहीं जाने दो, वो बीवी को जब वो कहती है, उसका दिल चाहता है या उसके माँ बाप फ़ोन करते हैं तो बीवी को मेके भेज देता है। मेरी बात नहीं मानता, वो बीवी के बारे में उसको पैसे भी देता है, उसको खाने पीने की चीज़ें भी देता है, उसके लिए फ्रूट भी लाता है, और जब कहती है उसको मेके भी भेज देता है। तो मैंने कहा आपको खर्चा नहीं देता? कहने लगी मुझे देता है खर्चा। मैंने कहा आपकी बात नहीं मानता? कहने लगी बात मानता है। तो मैंने कहा आप फिर क्यों उसको तलाक दिलवाना चाहती हैं? कहती है मुझसे बर्दाश्त नहीं होता कि मेरे बेटे को वो अपने हाथ में कर ले, अपने कंट्रोल में कर ले। तो मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि ये इस वक्त मुसलमान की हालत है। मैंने कहा जी आपकी कितनी बेटियां? कहने लगी जी मेरी 2 बेटियां। मैंने कहा शादीशुदा है? कहती जी दोनों शादीशुदा है। मैंने कहा अपने घर में ठीक है? कहती नहीं, दोनों के कुछ मसाइल हैं, बहुत बेचारी परेशान है। मैंने कहा जब आप दूसरों की बेटी को उजाड़ने पे तुली हुई है तो आपकी बेटियों के घर कैसे बसेंगे? मुझे कहने लगी पीर साहब आपने जितने भी पैसे लेने हैं ले लें, कोई ऐसा तवीज़ दे दें कि मेरा बेटा उस बदबख्त को छोड़ दे। मैंने कहा खुदा का खौफ करे, आप 1 करोड़ रुपया भी दें तो मैं लानत भेजूंगा आपके 1 करोड़ के ऊपर, कि मैं एक मुसलमान बेटी का घर बर्बाद करूं और उजाड़ूं। हम मुसलमानों का नुकसान करें, और नुकसान करने के लिए अल्लाह ने हमें इल्म दिया है कि हम मुसलमानों का बुरा करें और तलाक़ें दिलवाएं और घर उजाड़ें। ये हालत है इस वक्त मुसलमानों की। बताने का मकसद ये है कि ये हालत है। लोगों को ना शर्म है ना हिया है। वो ये भी नहीं देखते कि ये बंदा बुरा करने वाला है कि नहीं, किसी को बर्बाद करने वाला है कि नहीं। बिला तफरीक, बिला तमीज़ वो सबको एक जैसा समझते हैं कि शायद ये जो गुमराह आमिल हैं, गुमराह जादूगर हैं, जादूगर भी इस तरह के ईसाई हैं और क्रिश्चियन हैं और राफजी हैं और बंगाली हैं,
وہ بدبخت ایک دوسرے چند ٹکوں کی خاطر دوسروں کے گھر خراب کرتے ہیں، طلاقیں دلواتے ہیں، بہو جو ہے وہ ساس کو برباد کر رہی ہے، ساس بہو کو، اور سوکن کو برباد کر رہی ہے۔ یہ ایسے بدبختی کے کام ہیں، یہ جادو کے زمرے میں آتے ہیں۔ جو اس طرح کے نقصان کے اور بربادی کے کام کرتا ہے یا دوسروں کے نقصان کا کام کرتا ہے ناجائز، وہ بالکل حرام کے زمرے میں ہے، اور یہ جادو کروانے والا دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، کافر ہو جاتا ہے۔ ایسے کاموں سے خدا را اپنے آپ کو بچائیں۔ تو ہم آپ کو ایسے اعمال بتاتے ہیں جس سے آپ کے ایمان کی بھی حفاظت ہو، اللہ کا نام پڑھیں، اللہ کا کلام پڑھیں، آپ کو اجر و ثواب بھی ملے، اللہ کی ذات اور صفات کے اوپر آپ کا اعتماد اور یقین بنے، آپ کے ایمان کی اعمال کی حفاظت ہو، آپ کا مسئلہ بھی حل ہو، خیر و برکت بھی ملے، اور ہمیں اس کا اجر و ثواب بھی ملے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اکثر جو ہے نا، جو ہم آپ کو اعمال بتاتے ہیں اس کی عام تو اجازت ہے، خاص اجازت آپ واٹس ایپ پر نہ لیا کریں، صرف کومنٹس میں آپ اپنا نام لکھیے، خاص اجازت لے لیا کریں۔ واٹس ایپ پر صرف علاج معالجے کے حوالے سے اندرون یا بیرون سے جو رابطہ کرتے ہیں وہ کالز نہ کیا کریں، صرف واٹس ایپ پر وائس میسیج چھوڑ کے اپنی باری کا انتظار کیا کریں۔ تو ہمارے تمام اعمال کی اجازت ہے، تو عمل کو خاص طور پر اچھی طرح سنا کریں، سمجھا کریں، پھر اس کو پڑھ کے یاد کیا کریں، تلفظ کو صحیح ادا کیا کریں، پھر اس عمل کو اس ترتیب کے مطابق پڑھنا شروع کیا کریں۔ جب آپ اس کو اچھی طرح سنتے نہیں، سمجھتے نہیں، یا ویڈیو کو سکپ کر کے دیکھتے ہیں اور بعض عجیب سا کمنٹس کرتے ہیں، جی وہ عمل کون سا ہے، سورت کون سی، آیت کون سی ہے، یہ اللہ کے بندو آپ نے ویڈیو پوری دیکھی ہو، سنی ہو، تو آپ کو پتہ چلے نا آیت کون سی ہے۔ اور بعض کو بیچاروں کو، ہمارے بھائیوں اور بہنوں کو شاید یہ بھی تکلیف ہوتی ہے، جی آپ بات مختصر کریں۔ بھی ہمارا مقصد صرف وظیفے بتانا نہیں ہے، ہمارا مقصد آپ کی اصلاح کرنا ہے، آپ کو حالات سے آگاہ کرنا ہے، آپ کے ایمان کو بچانا ہے، آپ کی جان کو بچانا ہے، آپ کے مال کو بچانا ہمارا مقصد ہے۔ ہم مغز ماری کرتے ہیں آپ کے فائدے کے لیے کرتے ہیں، اور اپنے لیے اجر و ثواب کے لیے، صدقہ جاریہ کے لیے، کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، ہمیں اپنے بندوں کی ہدایت اور شفا کا ذریعہ بنا دے، ہمارے جو زندگی کے تجربات ہیں وہ آپ کے کام آ جائیں، ہم آپ کی اصلاح کریں اور ہمیں اس کا اجر و ثواب ملے، ہماری بھی دنیا آخرت اچھی ہو جائے۔ تو یہ جو خاص عمل ہے سورۃ الضحیٰ کا، اس کو آپ نے اس ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اگر 21 بار پڑھیں پھر بھی اچھا ہے، اگر 121 بار پڑھیں تو نور علی نور ہے۔ کسی کی نوکری نہیں، 121 بار پڑھے بسم اللہ کے ساتھ اول آخر درود ابراہیمی 21 بار، اللہ تعالیٰ 2-4 دن کے اندر اچھی نوکری عطا فرما دیں گے۔ کسی کا رشتہ نہیں تو اچھا رشتہ ہو جائے گا، اور کسی کا اور کوئی رزق کا معاملہ ہے وہ اس کا حل ہوگا، کسی کے رشتہ دار، یار دوست، عزیز و اقارب، فیملی والے، شوہر بیوی بچے اس کو چھوڑ گئے ہیں، جو اس سے منہ موڑ گئے ہیں، وہ دوبارہ اس کے قدموں میں آئیں گے، اس سے تعلق قائم کریں گے، وہ واپس آئیں گے اس کی طرف۔ یہ کثیر الفوائد عمل ہے سورۃ الضحیٰ کا۔ 21 بار یا 121 بار بسم اللہ کے ساتھ اول آخر درود ابراہیمی 21 بار، اس عمل کو جو کرتا ہے پہلے دن اس عمل کی برکات دیکھتا ہے۔ میں نے کوئی ایسا اللہ کا بندہ نہیں دیکھا جس نے یہ عمل کیا ہو اس کے مسئلے حل نہ ہوئے ہوں۔ اگر اس کو کرنے کے بعد بھی کوئی کرے تو وہ کہے تو وہ بیچارہ پھر بدبخت ہی ہے، پھر اس کا کچھ اور قصور ہے، وہ اور کسی کبیرہ گناہ میں ملوث ہے جو اللہ کے نام سے، اللہ کے کلام سے اس کو فائدہ نہیں ہو رہا۔ ورنہ یہ ہو نہیں سکتا کہ مسلمان کبیرہ گناہ نہ کرے اور اللہ کا نام، اللہ کا کلام پڑھے اور اللہ اس کے مسئلے کو حل نہ کرے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ ایک کسی عادل بادشاہ کو ایک درخواست عرضی لکھ کے دیں، اگر وہ انسان کا بچہ ہوگا، عادل ہوگا تو آپ کا مسئلہ حل کرے گا۔ اور رب تو احکم الحاکمین ہے، وہ تو پیدا کرنے والا ہے، 70 ماؤں سے بڑھ کے محبت کرنے والا ہے، اس کا نام لے، اس کا کلام پڑھے اور وہ آپ کا مسئلہ حل نہ کرے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالی ہمیں اپنی ذات و صفات کا تعلق اور یقین نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔